हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अब हम रिएक्शन करेंगे एक बहुत बेहतरीन और स्पेशल काइंड ऑफ वीडियो पे। मतलब अल्लाह की कुदरत के बारे में है इसके अंदर, और नमरूद के बारे में बताया गया है। अजाब मतलब गुस्सा, जैसा कि अरबी भाषा में अजाब को गुस्सा मतलब, हिंदी भाषा में, उर्दू या हिंदी में गुस्सा ही कहा जाता होगा। पर अल्लाह का अजाब नमरूद पे। नमरूद हमें पता नहीं है कौन है, डेफिनेटली कोई पुराने राजा होंगे, मतलब इन हिस्ट्री में पुराने राजा होंगे, तो उसी के बारे में दिखाया गया है। और उन्होंने कुछ ऐसा किया होगा, मतलब गलत काम, जिसने ऊपर वाले ने उनको अपना गुस्सा दिखाया है, या फिर उनको जो भी होगा उनके साथ, इस वीडियो के अंदर पता चलेगा। बाकी हम वीडियो को स्टार्ट करेंगे। बेहतरीन वीडियो लगने वाली है, क्योंकि एक तरीके से सब्सक्राइब जरूर कर लेना। हिस्टोरिकल टाइप वीडियो है ना ये, तो वही हिस्ट्री टाइप, कहानी स्टोरी टाइप बनेगी, तो वो हमें बहुत मज़ा आता है ऐसी वीडियोज़ के अंदर। फिलहाल हम वीडियो को स्टार्ट करेंगे। लाइक कर देना प्लीज़ वीडियो अगर पसंद आए तो, और नेक्स्ट वीडियो हम किस पे करें कमेंट भी कर देना। आज की इस वीडियो में बात करेंगे नमरूद की। इतना बड़ा बादशाह, पूरी दुनिया पर बादशाही, लेकिन अल्लाह ने एक अदना से मच्छर से इसको रहती दुनिया तक के लिए इबरत का निशान बना दिया। इस सबक आमेज वीडियो को पूरा जरूर देखें, और अगर पसंद आए तो कमेंट में अल्लाह अकबर लिखकर अल्लाह की कुदरत चैनल को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। कमेंट करें आप। नमरूद बादशाह का पूरा नाम नमरूद बिन कनआन बिन साम बिन नू था। इसका पायाए तख्त बाबिल था। दुनिया की मशरिक व मगरब की सल्तनत रखने वाले 4 पैदा हुए, जिनमें से 2 मोमिन और 2 काफिर थे, हजरत सुलेमान बिन दाऊद और हजरत जुल्करनैन। और काफरों में नमरूद और बख्त नसर। क्योंकि एक अरसाए बैद से ये बादशाह चला आता था, इसलिए दिमाग में राउनत और अनानियत आ गई थी। सरकशी और तकब्बर और गरूर उसकी तबीयत में समा गया था। बाज लोग कहते हैं कि 400 साल तक हुकूमत करता रहा। नमरूद बिन कनआन बड़ा जाबर बादशाह था। सबसे पहले उसी ने ताजे शाही अपने सर पर रखा। इससे पहले किसी बादशाह ने ताज नहीं पहना था। ये लोगों से जबरदस्ती अपनी परस्तिश करवाता था। काहिन और नजूमी उसके दरबार में बक्सरियत उसके मुकर्रम थे। नमरूद ने एक रात ये ख्वाब देखा कि एक सितारा निकला, और उसकी रोशनी में चांद, सूरज वगैरह सारे सितारे बेनूर होकर रह गए। काहिनों और नजूमियों ने इस ख्वाब की ये ताबीर दी कि एक फर्जंद ऐसा होगा जो तेरी बादशाही के जवाल का बायस होगा। ये सुनकर नमरूद बेहद परेशान हो गया, और उसने ये हुक्म दे दिया कि मेरे शहर में जो बच्चा पैदा हो वो कत्ल कर दिया जाए, और मर्द औरतों से जुदा रहें। चनाचे हजारों बच्चे कत्ल कर दिए गए, मगर तकदीर इलाही को कौन टाल सकता है। इसी दौरान हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा हो गए, और बादशाह के खौफ से उनकी वालदा ने शहर से दूर पहाड़ की एक गार में उनको छुपा दिया। उसी गार में छुपकर उनकी वालदा रोजाना दूध पिलाया करती थी। बाज मुफस्सरीन का कौल है कि 7 बरस की उम्र तक, और बाज ने तहरीर फरमाया कि 17 बरस तक आप उसी गार में परवरिश पाते रहे। नमरूद ने अपनी सल्तनत भर में ये कानून नाफिज कर दिया कि उसने खुराक की तमाम चीज़ों को अपनी तहवील में ले लिया था। ये सिर्फ उन्हीं लोगों को खुराक का सामान दिया करता था जो लोग उसकी खुदाई को तस्लीम करते थे। चनाचे एक मर्तबा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उसके दरबार में गल्ला लेने के लिए तशरीफ़ ले गए, तो इस खबीस ने कहा कि पहले तुम मुझको अपना खुदा तस्लीम करो, जभी मैं तुमको गल्ला दूंगा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भरे दरबार में अलल ऐलान फरमा दिया कि तू झूठा है, और मैं सिर्फ एक खुदा का परस्तार हूँ जो वादाहू ला शरीक है। ये सुनकर नमरूद आपे से बाहर हो गया और आपको दरबार से निकाल दिया, और एक दाना भी नहीं दिया। आप और आपकी चंद मुतबईन जो मोमिन थे भूख की शिद्दत से परेशान होकर जहाँ बलब हो गए। उस वक्त आप एक थैला लेकर एक टीले के पास तशरीफ़ ले गए, और थैले में रेत भर कर लाए, और खुदावंद कद्दूस से दुआ मांगी, तो वो रेत आटा बन गई।
اور آپ نے اس کو اپنے متبعین کو کھلایا اور خود بھی کھایا۔ پھر نمرود کی دشمنی اس حد تک بڑھ گئی کہ اس نے آپ کو آگ میں ڈلوا دیا، مگر وہ آگ آپ پر گلزار بن گئی اور آپ سلامتی کے ساتھ اس آگ سے باہر نکل آئے اور علل اعلان نمرود کو جھوٹا کہہ کر خدائے وحدہ لا شریک کی توحید کا چرچا کرنے لگے۔ نمرود نے آپ کے کلمہ حق سے تنگ آ کر ایک دن آپ کو اپنے دربار میں بلایا اور حسب ذیل مکالمہ یعنی مناظرہ شروع کر دیا۔ نمرود بولا، اے ابراہیم علیہ السلام، بتاؤ تمہارا رب کون ہے جس کی عبادت کی تم لوگوں کو دعوت دے رہے ہو؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اے نمرود، میرا رب وہی ہے جو لوگوں کو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے۔ نمرود بولا، یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ چنانچہ اس وقت اس نے 2 قیدیوں کو جیل خانے سے دربار میں بلوایا۔ ایک کو موت کی سزا ہو چکی تھی اور دوسرا رہا ہو چکا تھا۔ نمرود نے پھانسی پانے والے کو تو چھوڑ دیا اور بے قصور کو پھانسی دے دی اور بولا کہ دیکھ لو، جو مردہ تھا میں نے اس کو زندہ کر دیا اور جو زندہ تھا میں نے اس کو مردہ کر دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ نمرود بالکل ہی احمق اور نہایت ہی گھمنڈی آدمی ہے جو زندہ اور مارنے کا یہ مطلب سمجھ بیٹھا۔ اس لیے آپ نے اس کے سامنے ایک دوسری بہت ہی واضح اور روشن دلیل پیش فرمائی۔ چنانچہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ اے نمرود، میرا رب وہی ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے۔ اگر تو خدا ہے تو ایک دن سورج کو مغرب سے نکال دے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ دلیل سن کر نمرود حیران رہ گیا اور کچھ بھی نہ بول سکا۔ اس طرح یہ مناظرہ ختم ہو گیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اس مناظرے میں فتح مند ہو کر دربار سے باہر تشریف لائے اور توحید الہی کا وعظ علل اعلان فرمانا شروع کر دیا۔ قرآن مجید نے اس مناظرے کی روداد ان لفظوں میں بیان فرمائی کہ جس کا ترجمہ ہے کہ اے محبوب، کیا تم نے نہ دیکھا تھا اسے جو ابراہیم سے جھگڑا اس کے رب کے بارے میں، اس پر کہ اللہ نے اسے بادشاہی دی، جبکہ ابراہیم نے کہا کہ میرا رب وہ ہے کہ جلاتا اور مارتا ہے۔ بولا، میں جلاتا اور مارتا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، تو اللہ سورج کو لاتا ہے پورب سے، تو اس کو پچھم سے لے آؤ۔ ہوش اڑ گئے کافر کے اور اللہ راہ نہیں دکھاتا ظالموں کو۔ ایک قول ہے کہ اس ناہنجار بادشاہ کے پاس اللہ نے ایک فرشتہ بھیجا، اس نے آ کر اسے توحید کی دعوت دی لیکن اس نے قبول نہ کی۔ دوبارہ دعوت دی لیکن انکار کیا۔ تیسری مرتبہ اللہ کی طرف بلایا لیکن پھر بھی یہ منکر ہی رہا۔ اس بار بار کے انکار کے بعد فرشتے نے اس سے کہا، اچھا تو اپنا لشکر تیار کر، میں بھی اپنا لشکر لے آتا ہوں۔ نمرود نے بڑا بھاری لشکر تیار کیا اور زبردست فوج کو لے کر سورج نکلنے کے میدان میں آ پہنچا۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے مچھروں کا ایک دروازہ کھول دیا۔ بڑے بڑے مچھر اس کثرت سے آئے کہ لوگوں کو سورج بھی نظر نہ آتا تھا۔ اللہ کی یہ فوج نمرودیوں پر گری اور تھوڑی دیر میں ان کا خون تو کیا، ان کا گوشت پوست سب کھا گئی اور سارے کے سارے یہیں ہلاک ہو گئے۔ ہڈیوں کا ڈھانچہ باقی رہ گیا۔ انہی مچھروں میں سے ایک نمرود کے نتنے میں گھس گیا اور 400 سال تک اس کا دماغ چاٹتا رہا۔ ایسے عذاب میں وہ رہا کہ اس سے موت ہزاروں درجے بہتر تھی۔ اپنا سر دیواروں اور پتھروں پر مارتا پھرتا تھا، ہتھوڑوں سے کھجلواتا تھا اور اپنے سر پر جوتے مرواتا تھا تاکہ کچھ دیر اس کو چین آ جائے۔ یوں ہی رینگ رینگ کر بدنصیب نے ہلاکت پائی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے اور برائی سے بچنے اور بچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آمین۔ اوکے، دیکھو یہ والی تھوڑی سی یہ والی جو ہے کہ وہ سر پہ جوتے لگواتا تھا، یہ والا میں نے سنا ہوا ہے آلریڈی، کیونکہ اس کی ناک میں مچھر گھسا تھا اور وہ دماغ پہ پہنچ گیا تھا، اس کو مطلب وہاں پہ تکلیف ہوتی تھی۔ باقی یہ اسٹوری یہ والی مجھے سب سے خاص لگی کہ میں اللہ مطلب اوپر والا زندگی دیتا ہے اور مارتا ہے، مطلب اس کا مطلب تھا کہ نیا جنم
न्यू बॉर्न वही उसके ऊपर वाले के रहम से मिलती है, और जब मौत ख़त्म होती है, जब इंसान अपनी पूरी ज़िंदगी जी लेके तब वो वाला वो कहने का मतलब था। लेकिन उन्होंने सोचा कि जो बेकसूर था, जिसकी सज़ा ख़त्म हो गई थी, उसको तो मार दिया, और जिसको मरना था उसको छोड़ दिया, कि मैंने भी ज़िंदगी दे दी और मौत दे दी, ये वाला मतलब निकला। वो मुझे एग्जाम्पल काफ़ी अच्छा सा लगा है, बट उसने बिल्कुल ही उल्टा माना इसको, बाकी अलग चीज़ थी वो। और बाकी वीडियो बहुत अच्छी थी यार, मतलब इसके अंदर यही दर्शाया गया है, एक राजा निर्दय था जिसने अपने एरिया में सारे बच्चों को मरवा दिया था क्योंकि उसका खात्मा करने वाला था वो। तो डेफिनेटली यही इसी तरह की कहानी है। बाकी वीडियो बहुत अच्छी थी। आप लोग बताइए आपको कैसी लगी, कमेंट करिए प्लीज़। हमारी वीडियो कैसी लगी, हमारा रिएक्शन कैसा लगा, और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं आपसे इस तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तो तक के लिए टाटा बाय बाय एंड टेक केयर। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।